कहीं मेरा ही तो दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया। होंठों को काटते हुए इसी कश्मकश में डूबी थी। इसने अभी भी फंसी आलम पर तशद्दुद नहीं रुक पाया था। इसे वैसे ही पीटा जा रहा था। इंस्पेक्टर कामरान ने इसे 2 बार आकर ऐसा करने से रोकने को कहा था, मगर वो किसकी नहीं सुन रही थी। इसका मोबाइल बिल्कुल बंद था। एसएचओ को कॉल्स पर कॉल्स आ रही थी। मैम मैं क्या जवाब दूँ डीआईजी साहब को? मैम मैं क्या जवाब दूँ डीआईजी साहब को? एसएचओ ने इसके पास आते बेचारी भरी सूरत बनाए पूछा था। वो सब डर रहे थे, मगर अफीरा को इस वक्त ऐसा कोई खौफ नहीं था। फ़ोन बंद कर दें आप भी एसएचओ साहब। अगर इन लोगों की सुनकर बैठे रहें तो कोई मुजरिम अपने अनजान को नहीं पहुंच पाएगा। बल्कि आप ऐसा करें, ये फ़ोन यहीं पड़ा रहने दें, इसने खफगी से कहा था, जिस पर एसएचओ साहब खामोशी से कमरे से निकल गए थे। वो लैपटॉप पर सीसीटीवी फुटेज देख रही थी जब एसएचओ का फ़ोन बजा था। अपने फ़ोन तो वो काफ़ी देर से ऑफ़ किए बैठी हुई थी। इसने स्क्रीन पर निगाहें गाड़े बिना मोबाइल पर आती कॉल को देखे फ़ोन उठाकर ऑन करते कान से लगाया था। एएसपी अफीरा दावर स्पीकिंग। इसकी शाइस्तगी भरी मुतरन्नम आवाज़ स्पीकर पर उभरी थी। ऐसे वक्त में फ़ोन बंद कर देना अच्छी बात नहीं है एसपी साहिबा। हम आपसे मिलने को तड़प रहे हैं, हम आपसे बात करने को बेकरार हैं। ऊपर से जुर्म की इंतहा कि आपने फ़ोन ही बंद कर दिया है। आप फ़ोन ऑन करें, बात करनी है आपसे। वही लबो लहजा जिसे पहचान में वो गलती नहीं कर सकती थी, वो वही था। अफीरा ने फ़ोन कान से हटाते स्क्रीन को घूरा था जब तक दूसरी जानिब से कॉल काट दी गई थी। अफीरा की रंगत इस पल जर्द हुई थी। अगर असल मुजरिम बाहर था तो वो किस बेगुनाह को तशद्दुद का निशाना बना रही थी सच उगलवाने के लिए। शायद वो कुछ ना जानता हो। अफीरा का सर चकरा गया था। इसने 1 सेकंड की भी देर किए बगैर अपना फ़ोन ऑन किया था। फ़ोन ऑन करते इस नंबर से कॉल आने लगी थी। अफीरा ने फ़ौरन से पहले यस का बटन प्रेस किया था। तो तुम वही कातिल हो ना जिसने इस रात वजदान शाह कत्ल किया था? अफीरा की बात पर दूसरी जानिब से एक जानदार कहकर गूंजा था। कैसे कैसे लोगों को भर्ती कर लेते हैं ऑफिसर्स के तौर पर। एएसपी साहिबा, कभी फ़ोन कॉल पर इकबाल जुर्म नहीं करवाए जाते। इस काम के लिए मुजरिम को गिरफ्तार किया जाता है। जिस बेचारे बेगुनाह को गिरफ्तार करके जुर्म कर रहे हैं, इस पर इसने कुछ नहीं किया। मुझे अच्छे नहीं लगते वो लोग जो बेगुनाहों पर जुर्म ढाते हैं। इस शख्स की बात पर अफीरा ने अपना सर पकड़ लिया था। इसने जल्दी से रिसीवर उठाते तशद्दुद रुकवा दिया था जब इसे खबर मिली थी कि वो शख्स बेहोश हो चुका था। अफीरा के चेहरे की रंगत तशवीशनाक हद तक सुर्ख हो चुकी थी। ये क्या किया था इसने? तुम्हें क्या लगता है तुम जुर्म करके सरेआम फिरते रहोगे? तुम तक कोई नहीं पहुंच पाएगा। तुम भूल है भी तुम्हारी, वो जल्द तुम सलाखों के पीछे होगे। अफीरा गजबनाकी से धाड़ी थी, जिसकी जवाब में दूसरी जानिब से फिर से कहकर गूंजा था। मैंने कोई जुर्म नहीं किया एसपी साहिबा। वो मानने से इनकारी था। अफीरा ने इंस्पेक्टर कामरान को बुलाते इससे ये नंबर ट्रेस करवाने को कहा था और आज इसी वक्त इस शख्स को पकड़ना चाहती थी। मैंने अपनी आंखों से देखा है तुम्हें कत्ल करते हुए। वो उसे धाड़ी थी। आपकी तड़प बता रही है आप मिलना चाहती हैं मुझसे। मुझे पुलिस वाले कुछ खास पसंद नहीं है, मगर आपसे मिलने में कोई बुराई भी नहीं है। मेरी तरफ अपने प्रोफेशन के साथ बहुत ईमानदार हैं आप। अच्छी बनेगी हम दोनों की। इस शख्स की बात सुनकर अफीरा हैरान हुई थी। वो खुद इसे मिलने के लिए बुला रहा था, मगर साथ इसकी बात सुनकर वो मुठ्ठियां भींच कर रह गई थी। पैसे लेकर बेगुनाह लोगों की जानें लेते हो तुम। ये प्रोफेशन नहीं, दरिंदगी है। जिस दिन तुम मेरे हाथ लग गए इस दिन बच नहीं पाओगे। अफीरा की बात पर दूसरी जानिब से फिर कहकर गूंजा था। इसकी सहरंगेज़ सी स्पीकर पर छा गई थी। आपके नाजुक हाथ मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। जिस दिन आपके हाथ लगा इस दिन आपके हाथों पर अपने नाम की मेहंदी के रंग देखना चाहूँगा। खैर छोड़ें इन बातों को, आप गुस्सा कर जाएंगी। वैसे मेरी बात का जवाब नहीं दिया आपने। मुलाकात करना चाहेंगी मुझसे? वो बेशक विफाकी से बोला था। शायद इस लड़की को जज करना और इसको गुस्से से चीखना इसे मदद दे रहा था। अफीरा की गुस्से की शिद्दत इसलिए के लिए बढ़ती ही जा रही थी। इस शख्स को अब किसी कीमत पर नहीं छोड़ने वाली थी। अब दुश्मनी पर्सनल हो चुकी थी। अफीरा जानती थी इसमें बहुत बड़ा रिस्क था, मगर वो ये रिस्क लेना चाहती थी। इसे ये उलझा हुआ पुरस्कार केस सुलझाने के लिए कुछ भी करना था। मैं मिलने के लिए तैयार हूँ। कब और कहाँ मिलना है? अफीरा के सवाल पर दूसरी जानिब से फिर से कहकर गूंजा था। इस शख्स की ये हंसी अफीरा को जहर से भी ज़्यादा बुरी लग रही थी। शायद वो ये बात जानता था तो इसी वजह से इस बार बार जज कर रहा था। आप तो मुझसे भी ज़्यादा बेकरार हैं मुझसे मिलने के लिए। इस शख्स का लहजा मजाक उड़ाता हुआ था। क्यों आप डर लग रहे हैं मुझसे मिलने से? अफीरा नहीं चाहती थी कि वो इनकार करे। इसके इस सवाल पर दूसरी जानिब गहरा सन्नाटा छा गया था। अगले ही पल वो फिर से बोला था। एएसपी अफीरा दावर से मुलाकात करते हुए कोई भी डर सकता है। इसका लहजा बहुत गंभीर था। अब पहले जैसा ना सीरियस अंदाज था और शायद वो खुद ही अब कहकर पछता रहा था। अफीरा को ये बात हौसला दे गई थी। आपको अकेला आना होगा, मेरे ड्राइवर आपके घर से पिक करेगा आप रात 8 बजे। वो बोल रहा था जबकि अफीरा की रंगत इस पल सुर्ख हुई थी। वो इतना बड़ा टारगेट किलर इसे अकेले अपने पास आने को कह रहा था जहाँ कोई भी घबरा सकता था। थोड़ी बहुत घबराहट अफीरा के चेहरे पर भी आई थी, मगर अगले ही लम्हे वो मान गई थी। इस शख्स ने इस पर गोली चलाई थी। वो गोली कहीं भी लग सकती थी। शायद वो इसे जान से मारने का इरादा रखता हो और निशाना चूक गया हो। दुश्मन से वो किसी भी बात की तवक्को रख सकती थी, मगर अफीरा फिर भी रिस्क लेना चाहती थी। इसे देखना था इस शख्स को। मैं तैयार हूँ आने के लिए। अफीरा की बात पर दूसरी जानिब से फिर से खामोशी छा गई थी और फिर कॉल काट दी गई थी। वो कुछ देर गुमसुम सी कुर्सी के पुष्ट से सर टिकाए बैठी रही थी। ये केस मिला था इससे वो अपनी ज़िंदगी की तमाम परेशानियां ही भूल चुकी थी। पिछले 2 दिन से वो अपने घर में इस वक्त जाती थी जब सब सो चुके होते थे। यकीनन इसके घर वाले सब इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ थे, मगर वो क्या करती? वो इसे अपनी ड्यूटी भी तो पूरी ईमानदारी से अंजाम देनी थी। आराम से भी 2 बार इसकी बात नहीं हुई थी।
اپنی چیزیں اٹھاتی وہ آفس سے نکلی تھی جب اس کی نظر فصیح عالم پڑی تھی، جس بیچارے کا تھوڑی ہی دیر میں بہت برا حال کر دیا گیا تھا۔ آئی ایم ریئلی سوری، مجھ سے غلطی سے یہ اس نے بولنا چاہا تھا جب وہ لڑکھڑاتے ہوئے اس کے سامنے آن کھڑا ہوا تھا۔ اس سے ٹھیک سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ اچھا نہیں کیا آپ نے میرے ساتھ، بہت جلد آپ کو اس کا حساب دینا ہوگا اے ایس پی صاحبہ۔ اس کو وارننگ دیتی نگاہوں سے گھورتا وہ وہاں سے آئے اپنے وکیل کے سہارے وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ وفیرہ کو شدید پچھتاوا ہوا تھا۔ اس نے نظریں موڑ کر انسپکٹر کامران اور ایس ایچ او فہیم کی جانب دیکھا تھا، جو خاموش نگاہوں سے اپنے جذباتی اور سرفری آفیسر کو دیکھ کر رہ گئے تھے، جو ان کی سوچ سے زیادہ الٹی کھوپڑی کی مالک تھی۔ انہیں تو خوف محسوس ہونے لگا تھا کہ یہ اپنے ساتھ ساتھ ان کی وردی بھی اتروا دے گی۔ ایسی غلط فہمیاں ہوتی رہتی ہیں، اٹا کٹا انسان ہے، ایک ہفتے میں ٹھیک ہو جائے گا، اور جو گرفتاری سے اس کی بے عزتی ہوئی ہے وہ بھی میں دیکھ لوں گی۔ اے ایس پی وفیرہ کے چہرے پر اب بھی پچھتاوا کچھ خاص دکھائی نہیں دیا تھا۔ اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ اس قدر ذہین اور قابل آفیسر سے ایسی غلطی کی امید نہیں کی جا سکتی تھی۔ یقیناً کچھ ایسا تھا اس کے دماغ میں جو وہ ظاہر نہیں کر رہی تھی۔ وہ کبھی بھی اپنا کوئی کیس ادھورا نہیں چھوڑتی تھی۔ اپنے اسی جذبے اور لگن کی وجہ سے وہ اپنے محکمے میں بہت مشہور بھی تھی۔ السلام علیکم۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اسے سامنے اکبر صاحب بیٹھے نظر آئے تھے۔ اس کی آواز پر انہوں نے اخبار کا صفحہ پلٹتے اپنا چشمہ درست کیا تھا۔ سلام کا جواب دیتے انہوں نے اس کی جانب دیکھنے کی کوشش بھی نہیں کی تھی۔ یہ ان کی ناراضگی کا اظہار تھا۔ ماموں، ہمارا سسٹم اتنا کرپٹ کیوں ہے؟ کیسے ٹھیک ہوگا یہ سب؟ اس نے خفگی سے کہا تھا، اور موبائل اور باقی چیزیں ٹیبل پر رکھتی ہوئے ان کے برابر آن بیٹھی تھی۔ اس کی تھکی پریشان آواز پر اکبر صاحب نے اخبار سائیڈ پر رکھتے اس کی جانب دیکھا تھا۔ آپ کو بغیر تصدیق کے اتنی بڑی شخصیت کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ارم اپنی جگہ بالکل ٹھیک سمجھا رہا تھا تمہیں۔ سینئر ہے تمہارا، تم سے زیادہ تجربہ ہے اسے، بات سن لیا کرو اس کی۔ بات کلیئر ہو جانے کے بعد لوگ پولیس محکمے کے ساتھ ساتھ اسے بھی گالیاں دے رہے تھے۔ اس کی راستے میں ڈی آئی جی صاحب سے بات ہوئی تھی، جو اس پر بہت زیادہ غصے میں تھے۔ اسے اچھی خاصی باتیں سنائی تھیں۔ اپنا کام ایمانداری سے کرنے کی کوشش میں وہ دن رات ایک کر چکی تھی۔ پچھلی 2 راتوں سے سوئی نہیں تھی۔ بازو اس کا زخمی تھا، جس کی تکلیف نے اسے الگ اس کا جینا مشکل کیا ہوا تھا۔ اوپر سے رہی سہی کسر لوگوں کی الٹی سیدھی باتوں نے پوری کر دی تھی۔ ڈی آئی جی صاحب نے اسے آخری وارننگ دی تھی کہ اگر دوبارہ اس کی جانب سے ایسی کوئی غلطی کی گئی تو اسے سسپینڈ کر دیا جائے گا۔ علینا شاہ کی جانب سے بھی بہت غصے بھرا بیان آیا تھا۔ نائل شاہ کی جانب سے بھی اسے کال کی گئی تھی، مگر اس نے وہ کال پک نہیں کی تھی۔ نائل شاہ اس سے ملنا چاہتا تھا، مگر اس کا دماغ اس وقت بالکل الجھا ہوا تھا۔ مجھے 90% اسی پر ڈاؤٹ تھا، مگر شاید میری جانب سے اٹھائے قدم ہی پہلے سے کی خبر کر دی گئی تھی۔ کچھ ایسی حرکت کی گئی ہے کہ جو ابھی تک میری نظروں میں نہیں آ پا رہی ہے، مگر مجھے پورا یقین ہے کہ میں غلط نہیں ہوں۔ کوئی بہت بڑی چال چلی گئی ہے۔ ارم کو تو رہنے ہی دے ماموں، وہ تو چاہتا ہے میں یہ جاب ہی چھوڑ دوں، وہ منہ بسولتے بولی تھی۔ تھکن سے چور، پسمردگی بھرا انداز تھا۔ وحیدہ بیگم کو وہ اپنی سگی اولاد کی طرح عزیز تھی۔ دل ہی دل میں اس کی سلامتی کی ڈھیروں دعائیں کی تھیں۔ وہ ہر معاملے میں ایسی ہی جنونی تھی۔ اکبر صاحب سے ان کا کوئی دوست ملنے آ گیا تھا تو وہ اٹھ کر چلے گئے تھے۔ زخم کیسا ہے؟ درد ہے ابھی بھی؟ اس کے زخم کو چھوتے انہوں نے فکرمندی سے پوچھا تھا۔ زخم ٹھیک ہو رہا ہے، مگر درد کی شدت ابھی بھی بہت ہے، اس نے عام سے لہجے میں کہا تھا، جیسے یہ درد کوئی معنی ہی نہ رکھتا ہو۔ وحیدہ بیگم نے خاموشی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ 10 سال کی تھی جب سے ان کے ساتھ رہ رہی تھی۔ وہ بہت صبر والی تھی، ورنہ جو حالات اس نے اپنی زندگی میں دیکھے تھے وہ کسی اور نے دیکھے ہوتے تو اب تک وہ انسان ختم ہو چکا ہوتا۔ لیکن وہ بہت مضبوطی کے ساتھ ڈٹی ہوئی تھی۔ ان کی دعا تھی کہ یہ لڑکی ایسے ہی مضبوط رہے، مزید کوئی غم اور اذیت نہ ملے اسے۔ اب تک تم ہماری ہر بات مانتے آئے ہو آصف، اب اس معاملے میں بغاوت مت کرو۔ ہم جو فیصلہ کر چکے ہیں وہی ہوگا۔ تمہاری بیٹی کی شادی ہمارے پوتے ارباب سے ہی ہوگی، ورنہ بھول جانا کہ تم ہمارے خاندان کا حصہ رہو گے اور تمہاری بیٹی اس دنیا کا۔ ظفر صاحب کی بات پر آصف صاحب نے بے یقینی سے ان کی جانب دیکھا تھا۔ بابا جان، آج تک آپ کا ہر حکم مانا ہے۔ آپ نے جسے چھوڑنے کا کہا چھوڑ دیا، جسے اپنانے کا حکم دیا اسے اپنی زندگی کا حصہ بنایا۔ آپ پھر بھی ایسا بول رہے ہیں؟ بابا جان رحم کریں مجھ پر۔ آپ چاہتے ہیں میں اپنی بیٹی کی شادی ایسے شخص سے کر دوں جس کے کردار کی گواہی آپ بھی نہیں دے سکتے؟ ان کا ضبط جواب دینے لگا تھا، جبکہ ظفر صاحب کو آج بیٹے کا اس طرح سے اپنے دو بدو آ کر بولنا غصہ دلا رہا تھا۔ وہ مٹھیا مینچے بہت مشکل سے خود پر ضبط کر کے بیٹھے تھے۔ وہاں بیٹھے باقی افراد خاموش تماشائی بنے ہوئے تھے۔ کوئی بھی اس معاملے میں بول کر اپنے لیے مصیبت نہیں کھڑا کرنا چاہتا تھا۔ آصف صاحب تنہا اپنے باپ کی عدالت میں اکلوتی بیٹی کا مقدمہ لڑ رہے تھے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ آخر میں اسے ہارنے والے تھے۔ یہ فیصلہ تمہارے سامنے تمہاری رضا سے ہوا تھا۔